प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। स्विट्ज़रलैंड से मोहम्मद अयूब कुल्ला टैक्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का जो टॉपिक चुना है, एक बहुत ही मुख्तसर सी वीडियो बनाना चाहता हूँ। वो है, उसका नाम रखा है वेल डन पाकिस्तान, शाबाश पाकिस्तान। असल में अटैक अगेंस्ट पाकिस्तान जो लास्ट 15 ईयर्स में हुए हैं, उसके हवाले से, उसकी हिस्ट्री के हवाले से थोड़ी बहुत बात करेंगे। तो टॉपिक सी बंदा पढ़ सकता है, इतने लंबे वसी मौजू को कवर करना थोड़ी सी छोटी सी वीडियो में तकरीबन नामुमकिन है। देखें, 87 टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स बने, 66 जो हैं अफ़गानिस्तान के अंदर और 21 इंडिया के अंदर। फिर 750 फेक अकाउंट्स ड्यूबियस NGOs चल रही हैं, इनका कलकामा किया। और वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इंटेलिजेंस मनूवर टू अनडू द स्टेट, इसके जो भी इसके पीछे हम सब जानते हैं, 3-4 रियासतें हैं, तो उसका खूब डट के मुकाबला किया। और फिर डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन, ये फैंटम सर्जिकल स्ट्राइक्स और बालाकोट एक्शन की तरफ इशारा है। अब अगला पॉइंट जो है वो फिनांस के बारे में है। फिनेंशियल मनूवर, इकोनॉमिक हिटमैन, हम जानते हैं कि कौन है, उन्होंने क्या कुछ किया है हमारे साथ। और FATF एट्सेट्रा, ये जो मतलब बैनुल अक़वामी जो अदारे हैं मुआशी सूरत हाल में मदद करने वाले। फिर फंडिंग एंड डायरेक्टिंग अटैक्स अगेंस्ट द स्टेट, लाजमी बात है वो हमारी जड़ें खोखली करना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तानी कौम ने रेजिलिएंट होकर खूब उनका मुकाबला किया। फंडिंग एंड डायरेक्टिंग अगेंस्ट CPAC, तो सबको बहुत दुख है कि पाकिस्तान की जो है मुआशी हालत कहीं बेहतर ना हो जाए, इंडिया से लेकर आगे तक। तीसरा पॉइंट जो है वो मैं इसमें करना चाहता हूँ, जो साफ़ी हज़रात हैं, एक्टिवेशन ऑफ 5th कॉलमनिस्ट एंड स्लीपर सेल्स, इनकी वायरल होती रहती हैं। इनके बारे में जो वीडियोस होती हैं हम सब जानते हैं, उनके चेहरों को पहचानते हैं, और अखबारों में वो जिस तरह के कॉलम लिखते हैं हमें साफ पता चलता है कि वो किसकी हमायत कर रहे हैं। अनलीशिंग प्रॉक्सी पॉलिटिकल फोर्सेस, तो साहब के अब चेहरे जो हैं नंगे हो गए हैं, सबको पता चल गया कि किसी ने दाढ़ी रखी हुई है, किसी ने क्लीन शेव की हुई है, लेकिन अंदर से बुग़्ज़ है इनके दिलों में पाकिस्तान के बारे में। फिर अग्रेसिव इंग्रेस, यानी जारहाना शमूलियत जो है, शामिल हो गए हैं ये स्टेट इंस्टीट्यूशंस के अंदर। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में शायद हमें बुनियाद परस्तों की, यानी जो गलत होते हैं, उनकी ज़रूरत थी उस वक़्त रशियन को डिफीट करने के लिए, लेकिन उसी बहाने में वो बहुत से अदारों में दाखिल हो गए। आज गो कि उनकी तादाद कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी इन्होंने मतलब अफरा तफरी मचाई हुई है और अदारों को तबाह कर रहे हैं, और कहीं पॉजिटिव आगे जाने की कोशिशों में ये मदद इन्होंने क्या करनी है, ये तो उसकी जड़ें खोखली करते हैं वतन की, और हुब्बुल वतन मिनल ईमान को भूल जाते हैं। अगला जो पॉइंट है इसी के अंदर सब पॉइंट, इंटरनल डेमोलिशन स्क्वाड्स, इसमें और 2-3 मिसालें हैं बड़ी बड़ी, लेकिन चलें डॉन लीग्स जेन में रख लें। रिसेंटली ऑफकॉम ऑफ यूनाइटेड किंगडम, ये बरतानिया ने अगले दिन उसको जुर्माना किया है 20K का, 20,000 पाउंड का, जो उसका इंडियन चैनल है, उसका होस्ट जो है अर्नब गोस्वामी जो है, एंड सो ऑन। इससे आगे, पाकिस्तान हैज़ रेजिलियंटली फॉट बैक, अल-कायदा डिमॉलिश्ड अल्हम्दुलिल्लाह, TTP बीटन, हैज़ टेकन रेफ्यूज इन अफगानिस्तान, शुक्र है इनसे हमारी जान छूटी। इकनॉमिक, अगला पॉइंट, इकनॉमिक अपटर्न हैज़ बिगन, इसके अंदर मैं सिर्फ 3 इशारे देना चाहता हूँ। पहला, फॉर द लास्ट 5 months करंट अकाउंट डेफिसिट इज़ सरप्लस, ये बहुत बड़ी बात है, कल के अखबारों में ये आया था और वज़ीर आज़म ने खूब खुलकर इसको बयान किया। फिर अल्लाह ताला के फजल व करम से IT सेक्टर और सॉफ्टवेयर जो हैं वो उनकी बरामद शुरू हो चुकी है बड़े अच्छे पैमाने पर। और इसके अलावा फैसलाबाद के अंदर या बाकी मुल्क के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर फुल जोबन पर है। फैसलाबाद में तो ये हालत है कि वहाँ के वर्कर ही अब नहीं मिलते, और 30,000 नई लूम्स लग रही हैं। और तीसरा पॉइंट, रिजर्व्स आर $13 बिलियन, $13 बिलियन जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं हुए।
اس کے بعد سکسیسفل بالاکوٹ کاؤنٹر اٹیک. پہلے تو انہوں نے اٹیک کیا، پھر کاؤنٹر اٹیک کیا اور بتا کے کیا اور اندر گھس کے کیا اور چائے پلا کے بھیج دیا. اس کے بعد انڈین ڈیزائن ایکسپوزڈ، یہ ابھی ڈوزیر جو ہے یونائٹڈ نیشنز میں جمع ہو گیا ہے اور دیکھیں کیا ہوتا ہے. بہرحال حکومت جو ہے اس کی یہ بہترین کاوش ہے. پہلے عمران خان صاحب نے پی ایم نے جو تقریر کی تھی کشمیر کے حوالے سے اور امہ کی یکجہتی کے حوالے سے، اس کو بہت سراہا گیا تھا اور یہ کام بھی کچھ کم نہیں ہے. فیک انفارمیشن نیٹ ورک ایکسپوزڈ، یہ جو ادھر یورپین یونین میں اور دیگر ممالک میں انڈیا نے جو فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے تھے اور جھوٹی اطلاعات اور خبریں اور پوسٹ کرتے رہتے تھے، وہ تشت اذبام ہو چکا. اور اگلا پوائنٹ ہے سی پیک موونگ اہیڈ ود فل پیس. اللہ کا بہت فضل و کرم ہے، اس کے اندر بہت علم والے لوگ اور تجربہ والے لوگ اس کو لیڈ بھی کر رہے ہیں، ان کے متحد بھی جو ہیں. تو انشاءاللہ جب یہ سی پیک مکمل ہو جائے گا تو پاکستان کی معاشی حالت بہت بہتر ہو جائے گی اور انشاءاللہ جی ڈی پی بھی بڑھے گی. پھر الطاف حسین 1 آپ جانتے ہیں کون ہے، اس کو نیوٹرلائز کیا جا چکا ہے اور جو اور الطاف حسین بننے کی کوشش کریں گے ان کو بھی نیوٹرلائز کر دیا جائے گا. یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وطن ہی سب کچھ ہے، وطن سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور اس پر ہمیں قائم دائم رہنا چاہیے. اور پھر پاک افغان بارڈر سیلڈ، بہت مشکل یہ پروجیکٹ تھا لیکن پاکستانی افواج نے اس کو بہت محنت سے اور بہت خطرے مول لے کر اس کو مکمل تقریباً کر دیا ہے. تو اس کے لیے پاک افواج جو ہیں وہ ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ ہر وقت لان تان کی جائے. فوج کو لان تان کریں گے تو بھلا آپ کہاں سے آرام سے رہیں گے، اس بات کی ان کو نہیں سمجھ آتی. اور ایک اور پوائنٹ جو کہ بالکل ایک علیحدہ پوائنٹ ہے اور یہ اس صدی کا ایک کہہ لیں یا کم از کم اس دہائی کا ایک بہت بڑا اٹیک تھا. پینڈیمک آف دی سینچری فاٹ ود نیشنل ریزالو. میرا اشارہ NCOC کی طرف ہے. اب دوسری لہر آئی ہے، اللہ تعالیٰ فضل کرے اور ہمیں اس دکھ تکلیف سے بچا کر رکھیں اور اموات کم ہوں اور سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ صحت دے. آخری 3 میجر ڈیمز انڈر کنسٹرکشن آفٹر 50 ایئرس ہیں. تو ایسے پاکستان میں 150 ڈیمز ہیں جن کی ہائٹ 15 میٹر سے زائد ہے. اس کے اوپر میں ایک لمبی چوڑی ویڈیو بھی بنا سکتا ہوں، لیکن میں صرف دیامیر، بادشاہ، داسو، کوہالہ کے اوپر اور تربیلا کی جو ایکسٹینشن ہو رہی ہے اس کی طرف میرا اشارہ ہے اینڈ مینی مور. بس مجھے آخر پر یہی کہنا ہے کہ میرا چینل آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور اگر پسند آئے تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں، تھمس اپ کے بٹن کو دبا دیں. اور آخر پر آپ لوگوں کے لیے دعا سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ویل ڈن پاکستان، شاباش پاکستان. یو ہیو ڈن مور دین موسٹ، کیپ اٹ اپ. Threats against us for decades and our resilience. We will win انشاءاللہ. جیت انشاءاللہ ہماری ہوگی. یہ جس قسم کی ہائیبریڈ وارز اور 5th جنریشن وار جو دل کر لیں، انشاءاللہ یکجہتی سے ہم آگے بڑھیں گے. آخر پر میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کی فیملی کو خوش رکھیں، تو ہر قسم کی پریشانیوں سے بچائیں. اللہ حافظ و ناصر.